अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी हाँ नाजरीन, आज हम आपके सामने ऐसी कहानी लेकर आए हैं जो आपको बेहद पसंद आएगी। आज के इस वीडियो में हम एक बादशाह और उसके नौकर की बीवी के इश्क का वाक़या बयान करेंगे। पूरी ज़रूर सुनिएगा। एक बादशाह महल की छत पर टहलने चला गया। टहलते टहलते उसकी नज़र महल के नज़दीक की छत पर पड़ी, जिस पर एक खूबसूरत औरत कपड़े सुखा रही थी। बादशाह ने एक बांदी को बुलाकर पूछा, किसकी बीवी है ये? बांदी ने कहा, बादशाह सलामत, ये आपके गुलाम फिरोज की बीवी है। बादशाह पर उस औरत के हुस्न व जमाल का नशा छा चुका था। उसने फिरोज को बुलाया। फिरोज हाजिर हुआ तो बादशाह ने कहा, फिरोज, हमारा एक काम है। हमारा ये ख़त फला मुल्क के बादशाह को दे आओ और उसका जवाब भी उनसे ले आना। फिरोज उस ख़त को लेकर घर वापस गया और ख़त को अपने तकिए के नीचे रखा। सफ़र का सामान तैयार किया, रात को घर में ठहरा और सुबह मंजिले मकसूद पर रवाना हो गया। इस बात से बेखबर था कि बादशाह ने उसके साथ क्या चाल चली है। उधर फिरोज जैसे ही नज़रों से ओझल हुआ, बादशाह चुपके से फिरोज के घर पहुंच गया और आहिस्ता से फिरोज के घर का दरवाज़ा खटखटाया। फिरोज की बीवी ने पूछा, कौन है? बादशाह ने कहा, मैं बादशाह तुम्हारे शोहर का मालिक हूँ। औरत ने दरवाज़ा खोला। बादशाह अंदर आकर बैठ गया। फिरोज की बीवी ने हैरान होकर कहा, आज बादशाह सलामत हमारे गरीब खाने में। बादशाह ने कहा, मेहमान बनकर आया हूँ। फिरोज की बीवी ने बादशाह का मतलब समझकर कहा, मैं अल्लाह की पनाह चाहती हूँ आपके इस तरह आने से, जिसमें मुझे कोई भलाई नज़र नहीं आ रही। बादशाह ने गुस्से में आकर कहा, ए लड़की, क्या कह रही हो? तुम शायद मुझे नहीं पहचानती। मैं बादशाह हूँ, तुम्हारे शोहर का मालिक हूँ। फिरोज की बीवी ने कहा, बादशाह सलामत, मैं जानती हूँ कि आप ही बादशाह हैं, लेकिन बड़े बुजुर्ग कह गए हैं, शेर को अगर जितनी भी तेज भूख लगी हो, लेकिन वो मुर्दा खाना शुरू नहीं कर देता। और कहा, बादशाह सलामत, तुम उस कटोरे में पानी पीने आ गए हो जिसमें तुम्हारे कुत्ते ने पिया है। बादशाह उस औरत की बातों से बड़ा शर्मिंदा हुआ। उसको छोड़कर घर वापस चला गया, लेकिन अपने चप्पल वहीं पर भूल गया। ये सब तो बादशाह की तरफ से हुआ। फिरोज को आधे रास्ते में याद आया कि जो खत बादशाह ने उसे दिया था वो तो घर पर ही छोड़ आया है। उसने घोड़े को तेजी से वापस मोड़ा और अपने घर की तरफ लपका। फिरोज अपने घर पहुंचा तो तकिए के नीचे से खत निकालते वक्त उसकी नज़र पलंग के नीचे पड़े बादशाह के चप्पल पर पड़ी, जो वो जल्दी में भूल गया था। फिरोज का सर चकरा कर रह गया और समझ गया कि बादशाह ने उसको सफ़र पर सिर्फ इसलिए भेजा था ताकि वो अपना मतलब पूरा कर सके। फिरोज किसी को कुछ बताए बगैर चुपचाप घर से निकला और खत लेकर चल पड़ा और काम खत्म करने के बाद बादशाह के पास वापस आया तो बादशाह ने इनाम के तौर पर उसे 100 दिनार दिए। फिरोज दिनार लेकर बाजार गया और औरतों के इस्तेमाल की कीमती कपड़े खरीदे और कुछ तोहफे भी खरीदे। घर पहुंचकर बीवी को सलाम किया और कहा, चलो तुम्हारे मायके चलते हैं। बीवी ने पूछा, ये क्या है? कहा, बादशाह ने इनाम दिया है
اور میں چاہتا ہوں کہ یہ پہن کر اپنے گھر والوں کو بھی دکھاؤ۔ بیوی نے کہا جیسا آپ چاہیں۔ بیوی تیار ہوئی اور اپنے والدین کے گھر اپنے شوہر کے ساتھ روانہ ہوئی۔ داماد اور بیٹی اور اس کے لائے گئے تحفوں کو دیکھ کر وہ لوگ بہت خوش ہوئے۔ فیروز بیوی کو چھوڑ کر واپس آ گیا۔ 1 مہینہ گزر جانے کے باوجود بھی بیوی کا حال نہ پوچھا اور نہ اس کو واپس بلایا۔ پھر کچھ دن بعد اس کے سالے اس سے ملنے آئے اور اس سے پوچھا فیروز آپ ہمیں اور ہماری بہن سے غصے اور ناراضگی کی وجہ بتائیں یا پھر ہم آپ کو قاضی کے سامنے پیش کریں گے۔ اس نے کہا اگر تم چاہو تو کر لو، لیکن میرے ذمے اس کا کوئی ایسا حق نہیں جو میں نے ادا نہ کیا ہو۔ وہ لوگ اپنا کیس قاضی کے پاس لے گئے۔ قاضی نے فیروز کو بلایا۔ قاضی اس وقت بادشاہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ لڑکی کے بھائیوں نے کہا اللہ بادشاہ سلامت اور قاضی کو قائم اور دائم رکھے۔ قاضی صاحب ہم نے ایک ہرا بھرا باغ، درخت پھلوں سے بھرے ہوئے اور ساتھ میں میٹھے پانی کا کنواں اس شخص کے حوالے کر دیا تھا۔ اس شخص نے ہمارا باغ اجاڑ دیا، سارے پھل کھا لیے، درخت کاٹ دیے اور کنویں کو خراب کر کے بند کر دیا۔ قاضی نے فیروز کی طرف متوجہ ہو کر پوچھا ہاں تو لڑکے تم کیا کہتے ہو اس بارے میں؟ فیروز نے کہا قاضی صاحب جو باغ مجھے دیا گیا تھا وہ اس سے بہتر حالت میں نے انہیں واپس کر دیا ہے۔ قاضی نے پوچھا کیا باغ اس نے تمہارے حوالے ویسی ہی حالت میں واپس کیا جیسے پہلے تھا؟ انہوں نے کہا ہاں وہ ویسے ہی حالت میں واپس کیا ہے، لیکن ہم اس سے باغ واپس کرنے کی وجہ پوچھنا چاہتے ہیں۔ قاضی بولا ہاں فیروز تم کیا کہنا چاہتے ہو اس بارے میں؟ فیروز نے کہا قاضی صاحب میں باغ کسی بغض یا نفرت کی وجہ سے نہیں چھوڑا، بلکہ ایک دن میں باغ میں آیا تو اس میں نے شیر کے پنجوں کے نشان دیکھے۔ مجھے خوف ہوا کہ شیر مجھے کہیں کھا نہ جائے، اس لیے شیر سے بچنے کی وجہ سے میں نے باغ میں جانا بند کر دیا۔ بادشاہ جو ٹیک لگا کے یہ سب کچھ سن رہا تھا اٹھ کر بیٹھ گیا اور کہا فیروز اپنے باغ کی طرف امن اور سلامتی سے جاؤ اور نہ ڈرو۔ اللہ کی قسم اس میں کوئی شک نہیں کہ صرف تمہارے باغ میں شیر آیا تھا، لیکن وہ وہاں پر نہ تو کوئی اثر چھوڑ سکا اور نہ کوئی پتا توڑ سکا اور نہ ہی کوئی پھل کھا سکا۔ وہ وہاں تھوڑی دیر ٹھہرا اور مایوس ہو کر لوٹ گیا۔ اللہ کی قسم میں نے کبھی بھی تمہارے باغ کے قریب لگے مضبوط دیواروں جیسی دیواریں نہیں دیکھی۔ فیروز اپنے گھر لوٹ آیا اور اپنی بیوی کو واپس لے لیا۔ یہ فیروز اور اس کے سالوں اور بادشاہ کی عقل بندی تھی کہ انہوں نے سارا ماجرا ہی مثالوں سے سلجھا دیا اور نہ تو قاضی کو پتہ چل سکا اور نہ ہی درباریوں کو پتہ چل سکا اور نہ ہی کسی اور کو کہ آخر ماجرا کیا ہے، کہ یہ کس بارے میں باتیں کر رہے ہیں۔ کیا خوب بہتر ہے اپنے اہل عیال کے راز چھپانے کا تاکہ لوگوں کو پتہ نہ چلے، اپنے گھروں کے بھید کسی کو ظاہر نہ ہونے دیا کریں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ایسے ہی ویڈیو اور دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔